अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम चैनल अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज एक पुरअसरार कहानी। जहांगीर खान एक तनोमंद जवान था। वो बहुत बड़ा और खुशहाल ज़मींदार था। उसकी मलकियत में 12 गांव थे। ऐसी कामयाबी और अरूज का राज उसका बहादुर होना था, मगर बहादुरी के बावजूद वो एक संगदिल और बेरहम इंसान था। कमज़ोर और बेबस लोगों पर तो वो बेपनाह जुल्म ढाता था। उसके दिल में खौफे खुदा नाम तक की कोई चीज़ ना थी। लेकिन इसके बरक्स उसकी बीवी ज़किया खानम बड़े रोब दबदबे वाली और पाई की औरत थी। वो खुदा तर्स, हमदर्द और लोगों के काम आने वाली खातून थी। कोई साइल उसके दर से खाली हाथ नहीं जाता था। वो बेवाओं की गमगुसार थी, यतीमों की सरपरस्त थी। उनकी शादी हुए 5 साल गुजर गए थे, लेकिन जहांगीर खान की फितरत न बदली थी। कुदरत ने बीवी के रूप में एक शमाए हदायत उसके घर में रोशन कर दी थी, लेकिन वो उसके नूर से फैज़याब न हुआ। उसकी किस्मत में तो कुछ और ही लिखा हुआ था। शायद इसी वजह से वो हदायत नहीं पा रहा था। अप्रैल का महीना था। जहांगीर खान घोड़े पर सवार होकर खेतों का मुआयना करने निकला। उसने अपने मुलाजमों को एक खेत में हल चलाने के लिए भेजा था। वो खेत अरसे से बंजर पड़ा था। उसको किसी ने बताया कि मुलाजमों ने सारा दिन ज़ाया कर दिया है, उन्होंने कोई काम नहीं किया और खेत वैसे का वैसा ही पड़ा है। जहांगीर खान वहां पहुंचा और उन पर बिजली बनकर गिरा। नमक हरामो, जब तक सारे खेत में हल नहीं चलेगा मैं तुम्हें यहाँ से ना जाने दूंगा, ख्वाह सारी रात गुजर जाए। मजदूर फौरन काम पर लग गए। उनको मालूम था कि उनका मालिक कोल का पाबंद है, चुनाचे उन्होंने तेजी से काम करना शुरू कर दिया। जहांगीर खान उनको गालियां देता, बुरा भला कहता, घोड़े को एक बड़े दरख्त के साथ बांधकर एक सामने वाले टीले पर जा बैठा। सूरज गरूब हो गया और थोड़ी ही देर बाद रात हो गई। अब चांद की रोशनी हर तरफ फैली हुई थी। जहांगीर खान अपने ख्यालों में खोया हुआ था कि यकायक बैलों वाला मुलाजिम रुक गया। बदमाश, क्या अभी से तू थक गया है? चल पड़ आगे। अगर खेत खत्म होने से पहले रुका तो इतना मारूंगा कि सारी जिंदगी याद करेगा। हजूर, मैं थका तो नहीं हूँ, यहाँ कोई चीज़ है जिसमें हल अटक गया है। शायद किसी की कब्र है, हड्डियों का ढांचा भी है यहाँ। मजदूर ने कांपती आवाज़ में उसको बोला, चल अपना काम कर। दुनिया में कब्रिस्तानों की कमी है क्या जो लोग मेरे खेतों में आकर दफन होंगे? लेकिन मजदूर का तो लर्जा बढ़ता गया। जहांगीर खान की धमकी ने भी काम न किया। दूसरे दोनों मजदूर भी अपने साथी के पास आ गए और कब्र की ताजीम के बारे में कुछ कहने लगे। लेकिन जो शख्स इंसानी जिंदगी की कदर न करे वो मुर्दों की क्या इज्जत करेगा? जहांगीर खान गुस्से से दीवाना हो गया। वो टीले से नीचे उतरा और मजदूर के पास जाकर उसे एक कोड़ा रसीद किया और ढांचे को घसीट कर टीले तक ले आया। उसकी बहादुरी ने मकनातीसी असर किया कि मजदूरों की भी हिम्मत बढ़ गई और वो फिर से काम में लग गए और जहांगीर खान फिर से टीले पर आकर बैठ गया। वो एक छोटा सा ढांचा था जिसे ज़मीन में दफन हुए ज़्यादा अरसा न गुजरा था, क्योंकि उसके तमाम तर जोड़ सलामत थे। सिर्फ 1-2 पसलियाँ कटी हुई थीं। ऐसे लग रहा था कि जैसे ये शख्स सीने पर जख्म लगने की वजह से मरा है, लेकिन जहांगीर खान को उसकी कोई परवाह न थी। बहरहाल वो उसको देखता रहा कि आखिर ये है कौन और उसे मेरे खेत में किसने दफन किया होगा। जहांगीर खान को अपने हावजे पर फख्र था, मगर किसी के ढांचे को पहचानना बहुत मुश्किल है। सो जहांगीर खान उठा और एक झटका देकर खोपड़ी को धड़ से अलग कर दिया। वो खोपड़ी को हाथ में लेकर उसे गौर से देखने लगा। आंख के खाली घड़ों ने रहम की दरख्वास्त की, लेकिन जहांगीर खान की तेज आंखें उसका मतलब न समझ सकीं। उसने खोपड़ी को कई बार चांद की रोशनी में उछाला और आखिर उसने थक कर खोपड़ी और ढांचे को ठोकर मारकर करीब की झाड़ियों में फेंक दिया। इतनी देर में काम भी खत्म हो गया था। जहांगीर खान अपनी घोड़े पर सवार होकर वापस घर आ गया। कुछ ही दिनों बाद की बात है। उस रोज खूब बारिश हुई थी। जहांगीर खान दरवाजे के सामने कुर्सी बिछाकर बैठा हुआ था कि उसका साला अमीर अली आ गया। इधर उधर की बातें करने के बाद वो अपने मतलब पर आया और कहने लगा कि एक बेवा औरत रजिया बेगम है जो कस्बे से बाहर रहती है, उसे हैज़ा हो गया है। क्या तुम्हारी बीवी ज़किया खानम को इजाज़त है कि वो उसकी तिमारदारी के लिए जाए? नहीं, हरगिज़ नहीं। ये मर्ज़ मुतादी है। इसके अलावा मैं नहीं गवारा करता कि मेरी बीवी एक नीच कौम के घर में जाए। मगर वो जाएगी ज़रूर, आपको भी ये बात पता है, अमीर अली ने कहा। अच्छा तो फिर जाने दो, मुझसे पूछने की क्या ज़रूरत थी, जो जी में आए करो। अमीर अली उठा और थोड़ी देर बाद अपनी बहन को पालकी में सवार करके ले गया। पालकी के हमरा बूढ़ी खातिमा और 6 मुलाजिम भी थे जो कि हिफाजत के लिए मामूर किए गए थे।
جہانگیر خان اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گیا اور اپنے حساب کتاب کی جانچ پڑتال کرنے لگا۔ نصف شب کو اسے فرصت ملی، وہ اٹھ کر برآمدے میں آیا اور خادمہ کو کھانا لانے کا حکم دیا۔ اس کی بیوی ذکیہ خانم ابھی تک نہیں آئی تھی۔ بوڑھی خادمہ نے دسترخوان بچھایا، اس کا چہرہ زرد تھا اور وہ کانپ رہی تھی۔ کیوں، خیریت ہے؟ کیا ہوا؟ جہانگیر خان نے پوچھا۔ کچھ نہیں حضور، بیمار بڑھیا کا دم لبوں پر ہے۔ بیگم صاحبہ نے مجھے بھیج دیا ہے تاکہ آپ کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو۔ میں جب اس کھیت کے پاس سے گزر رہی تھی جس میں آپ نے پیاز بیجا تھا تو میں نے دیکھا کہ ایک شخص پیاز کے بہت سے پودے اکھاڑ کر ایک ٹیلے پر بیٹھا ہوا ہے۔ پیاز کو ڈنٹھل سے جھٹکا دے کر الگ کرتا جاتا ہے اور پھر اسے اچھال کر لپک لیتا ہے۔ میں نے پوچھا کہ تو کون ہے؟ تو اس نے گنگناتی ہوئی آواز میں کچھ کہا اور میری طرف مڑ کر دیکھنے لگا۔ وہ پستہ قد، سیاہ فام، سفید داڑھی والا آدمی ہے اور اس کے سینے پر لال خون کا سا نشان ہے۔ میں وہاں سے بھاگی اور گرتی پڑتی بمشکل یہاں تک پہنچی ہوں۔ حضور، آپ بہت بہادر اور دلیر ہیں، آپ ہی ہمیں ایسے چوروں اور بدماشوں سے چھٹکارا دلا سکتے ہیں۔ جہانگیر خان کو اسی دن اطلاع ملی تھی کہ بدماشوں کا ایک گروہ غلہ چوری کرتا ہے۔ اس سے بہتر موقع مجرم کو پکڑنے کا نہیں مل سکتا تھا، سو اس نے ایک پستول جیب میں ڈالا اور نیزہ لے کر اٹھ کھڑا ہوا۔ حضور، کیا میں گھوڑا لانے کا حکم دوں؟ خادمہ نے پوچھا۔ نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، گھوڑے کی ٹاپوں سے خبردار ہو کر چور فرار ہو سکتا ہے، اس لیے میں پیدل ہی جاؤں گا۔ اجنبی ابھی تک ٹیلے پر بیٹھا اپنے عجیب مشغلے میں مصروف تھا۔ وہ پیاز کو اچھالتا تھا اور پھر اس کو لپک لیتا تھا۔ جہانگیر خان دبے پاؤں اس کے قریب جا پہنچا۔ جیسا کہ خادمہ نے بیان کیا تھا کہ وہ ایک پستہ قد، لمبی داڑھی والا بوڑھا تھا۔ وہ ایک ملگجی دھوتی اور نیم آستین کرتا پہنے ہوئے تھا۔ اس کے ہاتھ پاؤں سوکھے ہوئے اور اس کی پسلیاں نیم آستین کرتے میں سے بھی صاف گنی جا سکتی تھیں۔ تم کون ہو؟ جہانگیر خان نے روبدار آواز میں پوچھا۔ اجنبی آہستہ سے آواز کی جانب مڑا۔ تم اس آواز کو پہچانتے ہو؟ جہانگیر خان کو اپنے کان میں کسی کی آواز آئی۔ اس چہرے کو جس پر رنج اور تکلیف کے نقوش نمایاں تھے، اس کی پیشانی اور گالوں پر خون کے دھبے تھے، اس کی سفید داڑھی پر منہ سے نکلا ہوا خون بہہ رہا تھا۔ سینے کے بائیں طرف ٹھیک دل کی جگہ خنجر کا خوفناک زخم تھا جس نے 2 پسلیاں جدا کر دی تھیں اور جس میں دل کی حرکت سے خون کا چشمہ ابل رہا تھا۔ اس کے ہاتھوں میں ابھی تک پیاز تھی اور آنکھیں کھلی ہوئی تھیں، آنکھوں سے پتلیاں غائب تھیں، صرف سفیدی نظر آ رہی تھی۔ وہ خاموش اور ساکن تھا لیکن اس کی مسکراہٹ خوفناک تھی۔ کوئی اور ہوتا تو اس بھیانک منظر کی تاب نہ لا سکتا۔ جہانگیر خان کے دل نے گواہی دی کہ یہ اس کا کوئی جانی دشمن ہے۔ اس نے اپنا نیزہ پوری طاقت سے اس کی دل کی طرف پھینک دیا۔ نیزہ اس شخص کے آر پار ہو گیا اور جا کر زمین میں دھس گیا، لیکن اجنبی ایک دم سے وہاں غائب ہو گیا۔ جہانگیر خان ٹیلے پر چڑھا اور نیزے کو کھینچ کر دیکھنے لگا کہ اس کی تیز نوک تو خراب نہیں ہو گئی۔ وہ ابھی تک اس واقعے سے خوفزدہ نہیں ہوا تھا مگر پریشان تھا کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے اور وہ ڈراؤنی شکل والا اجنبی کون تھا اور کہاں غائب ہو گیا۔ اس نے اس کو ضرور کہیں دیکھا تھا۔ آخر کار اس کو یاد آ ہی گیا، گھاسی رام بنیا۔ اس نام کے یاد آتے ہی اس پر ایک عجیب سی حیرت طاری ہو گئی۔ زندگی میں یہ پہلا موقع تھا کہ جہانگیر خان کو ڈر محسوس ہوا اور وہ خوف سے کانپنے لگا اور اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ گھاسی رام اسی گاؤں کا رہنے والا تھا۔ وہ ایک نرم دل، صلح جو اور نیک دل انسان تھا، اس لیے گاؤں کے لوگ اس سے بہت محبت کرتے تھے۔ گاؤں میں اس کا کوئی بھی عزیز رشتہ دار نہ تھا۔ اس کے پاس بہت زیادہ زمین تھی۔ جب اس نے دیکھا کہ وہ اتنی ساری زمین نہیں سنبھال سکتا تو اس نے سوائے 2 کھیتوں کے جو بہت ہی زیادہ زرخیز تھے سب کچھ گاؤں کے غریبوں اور ناداروں میں تقسیم کر دیا۔ 12 سال قبل ایک دن گھاسی رام اچانک غائب ہو گیا۔ پوجا کی غرض سے بنارس روانہ ہوا تھا مگر پھر لوٹ کر نہ آیا۔ لوگوں کا خیال تھا کہ وہ تارک دنیا ہو گیا ہے، لیکن کسی کو یہ گمان بھی نہ گزرا تھا کہ اسے مار ڈالا گیا ہے۔ اگر کوئی اس خوفناک راز سے واقف تھا تو وہ جہانگیر خان تھا۔ ان دنوں جہانگیر خان ایک معمولی آدمی تھا لیکن اس کے پاس کبھی اتنا روپیہ جمع نہ ہوا کہ وہ گھاسی رام کے کھیت خرید سکتا۔ وہ ہمیشہ گھاسی رام کے کھیتوں کو حسد کی نگاہ سے دیکھتا تھا اور ان کو خریدنے کے لیے ہمیشہ کوشش کرتا رہتا تھا۔ آخر کار اس نے اس مسئلے کو حل کر ہی لیا۔ گرمی کا موسم تھا جب گھاسی رام بنارس کے لیے روانہ ہوا۔
घासी राम बूढ़ा शख्स था और वो धूप की ताप ना ला सकता था, इसलिए उसने इरादा किया कि वो रात को सफ़र करेगा और दिन को किसी आबादी में आराम करेगा। वो बमुश्किल चंद मील चला होगा कि जहांगीर खान उस तक जा पहुंचा। रास्ता एक सुनसान बाग में से होकर गुजरता था। जहांगीर खान ने एक दरख्त के पीछे छुपकर उस पर खंजर का वार किया और बूढ़े घासी राम का खात्मा कर डाला। फिर उसकी लाश कंबल में लपेटकर घोड़ी की जीन से बांधी और थोड़ी दूर जाकर एक घड़े में दबा दी। जब घासी राम अरसा तक वापस न आया तो जहांगीर खान ने उसके दोनों खेतों पर कब्जा कर लिया और लोगों को ये कहा कि घासी राम जब भी वापस आएगा तो वो उसकी अमानत उसके हवाले कर देगा, क्योंकि उसे यकीन था कि घासी राम तो अब कभी वापस आने वाला है ही नहीं, क्योंकि उसने घासी राम को मौत के घाट जो उतार दिया था। कहते हैं कि मकतूल की रूह कातिल को कभी चैन नहीं लेने देती, लेकिन जहांगीर खान को तो उसके जुर्म का कभी ख्याल भी न आया था। वो इस वाक़ये को बिल्कुल ही भूल गया था, लेकिन आज के इस मंजर ने उसे थर्रा दिया था। घासी राम 12 साल तक खामोशी के साथ कब्र में सोता रहा था, मगर जहांगीर खान ने ही उसको अब्दी आरामगाह से उखाड़ फेंका था और अब उसकी बेचैन रूह मारी मारी फिरने लगी। अब ये मुझे मरते दम तक सताएगा, जहांगीर खान ने सोचा, लेकिन वो अब भी अपने किए पर नादिम ना था। वो सारी रात तो वहाँ खड़ा नहीं रह सकता था, आखिर घर वापस भी तो उसको जाना था। उसने नेज़ा उठाया और वापसी का कसद किया। उसी वक्त उसको खड़खड़ाहट महसूस हुई, गोया कोई खुश्क पत्तों पर चल रहा था। वो आवाज़ की तरफ मतवज्जा हुआ और उस नज़ारे को देखकर सुन्न हो गया। 50 कदम आगे एक बड़ का दरख्त था जिससे उसने एक मर्तबा अपना घोड़ा बांधा था। जहांगीर खान के देखते ही देखते सामने तारीकी में से एक बदहैयत और ड्रोनी शक्ल नजर आई। वो चीज़ इंसान से मिलती जुलती थी, लेकिन उसकी जिसामत इंसान से दुगनी थी। उसके जिस्म पर रीछ के से लंबे लंबे बाल थे, जिससे वो चीज़ और भी ड्रोनी लग रही थी। उसका तो साया भी जमीन पर ना था। जहांगीर खान का दिल बैठ गया। उस भूत नुमा के हाथों में एक इंसानी खोपड़ी थी। उसकी आंखें सुर्ख अंगारों की तरह दहक रही थीं। जहांगीर खान की निगाहें उस पर जमकर रह गईं। उसने बहुत कोशिश की कि वो मुंह फेर ले, मगर वो हरकत ना कर सका। उसने चीखना चाहा, लेकिन उसका हलक खुश्क हो गया। भूत आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ने लगा, यहाँ तक कि वो टीले की दूसरी तरफ आन खड़ा हुआ। तब उसने खोपड़ी उछाली और फिर लपक कर पकड़ ली। जहांगीर खान अब इससे ज्यादा की ताब ना ला सका और बेहोश होकर प्यास के ढेर पर गिर पड़ा। मगर वो ज्यादा देर बेहोश ना रहा, क्योंकि जब वो होश में आया तो हर चीज को बदस्तूर पाया, सिर्फ भूत वहां मौजूद ना था। जहांगीर खान ने आंखें खोली और उठकर बैठ गया। उसने झुककर देखा कि भूत के पाँव के निशानात हैं या नहीं, मगर वहां कोई निशान ना था। जहांगीर खान उठा और फिर अपने घर की तरफ उसने दौड़ लगा दी। घर जाते जाते जितने भी टीले गुजरे उसमें हर तरफ उसको घासी राम का भूत बैठा नजर आया। हर साए में उसको सुर्ख आंखें चमकती नजर आईं। अल्लाह अल्लाह करके वो गांव में दाखिल हुआ तो उसको कुछ सुकून मिला। रास्ते में अमीर अली बैठा हुआ उसका इंतजार कर रहा था। उसने जहांगीर खान को देखा तो हंसने लगा। तुम इस वक्त कहाँ चले गए थे? हमने तो अभी तक खाना भी नहीं खाया। मेरा जी चाहता है कि हम आज चांद की रोशनी में लुत्फ उठाएं और सैर करने चलें। नहीं, मैं बहुत थका हुआ हूँ, मेरी मानो तो इस वक्त बाहर ना जाना। गिरदो नवा में एक अजीब सा जानवर फिर रहा है जो 2 पाँव पर चलता है और उसके जिस्म पर रीछ की तरह बाल हैं। जहांगीर खान ने अपनी कमजोरी का एतराफ़ ना करते हुए अमीर अली से कहा, 2 पाँव पर चलने वाला रीछ? क्या वो ऐसा तो नहीं? अमीर अली ने कहा। अमीर अली के बजाय वही खौफनाक भूत वहां खड़ा था जो प्यास के खेत में उसको सुर्ख अंगारा आंखों से घूर रहा था। या इलाही, ये क्या माजरा है? जहांगीर खान को इतना होश कहाँ था कि वो इसको हल कर सके। उसके साबका तजर्बे ने उसको बताया था कि इस भूत की मकनातीसी निगाह में क्या असर है। उसे मालूम था कि अगर उसने उससे आंख मिलाई तो उसका काम तमाम हो जाएगा। भूत का जिस्म गैर मादी था, न उसका साया था, न उसके कदमों के निशान थे। शायद वो कोई जिस्मानी नुकसान भी नहीं दे सकता था, लेकिन उसकी दहकती हुई सुर्ख अंगारा आंखें रूह को बेचैन कर रही थीं। जहांगीर खान ने दोनों हाथों से अपना मुंह ढांप लिया और वो सर पर पांव रखकर दौड़ा। मुश्किल से वो घर पहुंचा और जोर से दरवाज़ा खटखटाया। बूढ़ी खात्मा ने दरवाज़ा खोला और उसको देखकर बोली, बेगम साहिबा वापस आ गई हैं और उन्होंने हजूर की तलाश में आदमी भेजे हैं। अच्छा खैर है, तू फौरन काजी साहब को बुला ला। बुढ़िया थोड़ी दूर जाकर रुकी और बोली, हजूर उस चोर का क्या बना? क्या वो आपके हाथ से निकल गया? हाँ, वो मेरे जाने से पहले ही फरार हो गया था। अब उसका बंदोबस्त सुबह ही करूँगा। लेकिन हजूर, वो चोर तो नहीं था और ना ही वो भागा।
اس کے ساتھ ہی بڑھیا کی جھکی ہوئی کمر سیدھی ہونے لگی اور اس کی جسامت بڑھنے لگی۔ حضور وہ تو کچھ اور ہی چیز تھی، کیا آپ نے وہاں کوئی ایسی شے نہیں دیکھی تھی؟ بوڑھی خادمہ کی جگہ وہی بھوت اب تیسری مرتبہ اس کے سامنے کھڑا تھا۔ اس کے جسم پر ویسے ہی بال تھے اور اس کی آنکھیں دہک رہی تھیں۔ جہانگیر خان کے منہ سے بے سختہ چیخ نکل گئی۔ اس نے کواڑ بند کر کے کنڈی لگا دی۔ کیا یہ بھوت گھر میں بھی میرا پیچھا نہ چھوڑے گا؟ وہ زکیہ کے کمرے کی طرف دوڑا کہ وہ فرشتہ صفت اس کو پناہ میں لے لے گی۔ زکیہ خانم جہانگیر خان کو دیکھ کر مسکرائی اور بولی، تم کہاں چلے گئے تھے میری جان؟ میں پریشانی میں پڑی ہوئی تھی، تم نے ابھی تک کھانا بھی نہیں کھایا۔ جہانگیر خان اس کے پاس آ کر مسحری پر بیٹھ گیا تو اسے کچھ سکون ہوا۔ زکیہ خانم نے دیکھا کہ اس کا چہرہ زرد ہے اور وہ کانپ رہا ہے، تو اس نے پوچھا، کیوں خیر تو ہے نا؟ کیا دشمنوں کا مزاج کچھ ناساز ہے؟ میں نے بھی تمہارے انتظار میں کھانا نہیں کھایا، اگر اجازت ہو تو دسترخوان بچھاؤں؟ ذرا ٹھہرو، مجھے اکیلا نہ چھوڑو، میرے ساتھ ایک عجیب واقعہ پیش آیا ہے۔ پھر اس نے اپنی بیوی کو سارا واقعہ سنا دیا، لیکن گھاسی رام کے قتل اور ڈھانچے سے اس کی مشابہت چھپا گیا۔ کیا اللہ تعالیٰ قاتل کے جرم کو معاف بھی کر دیتا ہے؟ جہانگیر خان نے پوچھا۔ بے شک، لیکن مجرم کو چاہیے کہ وہ اس کا کفارہ ادا کرے، اپنے گناہوں کا۔ توبہ کر لینے پر اللہ معاف کر دیتا ہے، لیکن وہ گناہ جو اس نے اپنے جیسے انسانوں کے ساتھ کیے ہیں وہ بغیر جسمانی کفارے کے معاف نہیں ہوتے۔ اگر ہم نے کسی کو تکلیف دی ہے تو اس کی سزا بغیر جسمانی کفارے کے معاف نہیں ہو سکتی۔ اگر ہم کسی کو مار ڈالیں تو ہم کو بھی مرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ رحیم ضرور ہے مگر اس کا فیصلہ اٹل ہے۔ میں نے کبھی قتل نہیں کیا، جہانگیر خان نے سراسر جھوٹ بولا۔ میں کھانا لے آؤں؟ ڈرنا مت، صبح تک تم بالکل اچھے ہو جاؤ گے۔ یہ کہہ کر زکیہ 4 قدم چلی ہوگی کہ اس نے پلٹ کر دیکھا اور بولی، تم نے واقعی عجیب چیز دیکھی ہوگی۔ کیا وہ بھوت جو سائے کی تاریکی میں پیدا ہوا وہ ایسا تو نہیں تھا؟ زکیہ کے نازک جسم کی جگہ وہاں بھوت کھڑا تھا۔ جہانگیر خان کے ہاتھ پاؤں شل ہو گئے۔ وہ بھوت کو دیکھ رہا تھا اور بھوت اسے گھور رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ غیر مادی جسم غائب ہو گیا، لیکن سرخ آنکھیں اس کو برابر دکھائی دے رہی تھیں۔ پھر جہانگیر خان بے ہوش ہو گیا۔ صبح ہوتے ہی اس کی بیوی زکیہ بیگم واپس آ گئی۔ بوڑھی بیوہ کی حالت اب ٹھیک تھی۔ وہ اپنے کمرے میں داخل ہوئی تو اس نے دیکھا کہ اس کا شوہر مسحری پر بخار کی حالت میں پڑا ہے۔ اس کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں اور وہ چھت پر ٹکٹکی جمائے ہوئے بہت بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے۔ گھاسی رام اور بھسکے بھوت، میں تم دونوں سے نہیں ڈرتا۔ تو سائے میں سے باہر نکل، پھر میں تجھ کو سمجھوں گا۔ میرا پستول لاؤ، میں ان دونوں کو مار دوں گا۔ نہیں، میں نے ہرگز قتل نہیں کیا، میری بات مانو گھاسی رام۔ گھاسی رام، کیا تو مجھے معاف کر دے گا؟ تو مجھے اس قدر گھورتا کیوں ہے؟ تو اپنی عمر ختم کر چکا تھا، اب تو یہاں کیا لینے آیا ہے؟ زکیہ خانم نے اپنے بھائی کو بھیجا کہ وہ کسی حکیم کو بلا لائے۔ یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے میں واپس آ گئی۔ اب جہانگیر خان کا بہکنا تو بند ہو گیا تھا، لیکن بخار بہت تیز تھا۔ اس کے ہاتھ پاؤں جل رہے تھے اور چہرہ ہلدی کی طرح زرد تھا۔ جب اسے ہوش آیا تو اس نے زکیہ خانم کو بتایا کہ اس نے ایک خواب دیکھا ہے کہ تم نے بھی بھوت کی شکل اختیار کر لی ہے۔ زکیہ سمجھ گئی کہ وہ رات کو کسی چیز سے ڈر گیا ہوگا۔ اس کے بعد جہانگیر خان نے اسے تمام ماجرا سنا دیا اور اپنے جرم کا اقبال کرتے ہوئے کہنے لگا کہ اب تم ہی بتاؤ کہ میں اپنے گناہوں کا کفارہ کس طرح ادا کروں۔ زکیہ خانم کے کہنے پر اس نے ایک وصیت نامہ لکھا جس کی روح سے اس نے اپنی کل جائیداد اور مال دولت غریبوں کے لیے وقف کر دیا۔ تم کہتی تھی کہ موت کی سزا موت ہے، کیا میں اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دوں؟ جہانگیر خان نے کہا۔ اسے معلوم نہ تھا کہ اس کا آخری وقت آ گیا ہے اور اب اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں۔ قانون الہی نے اپنا فیصلہ سنا دیا تھا، اب اس کی آخری سانسیں تھیں۔ زکیہ خانم نے اپنا چہرہ ڈھانپ لیا اور دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ زکیہ بیگم، یہ زندگی اب میرے لیے دوزخ سے بھی بدتر ہے، میں آرام اور سکون چاہتا ہوں۔ جنگی خان پر سکرات کی حالت طاری تھی۔ زکیہ کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں تھا۔ اتنے میں امیر علی کمرے میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ زکیہ ایک چھوٹی سی گٹھڑی اپنے ہاتھ میں لیے کھڑی ہے۔ اس نے امیر علی سے کہا، بھائی تم اس کے کفن دفن کو دیکھو، میں اب یہاں اکیلی نہیں رہ سکتی۔ یہ کہہ کر وہ باہر کی طرف بھاگی۔ جہانگیر خان کو سب لوگ آخری منزل پر پہنچا کر جب واپس آئے تو زکیہ غائب تھی۔ بہت تلاش کیا گیا مگر بے سود، وہ کہیں نہ ملی۔ امیر علی نے جہانگیر خان کی وصیت کے مطابق اس کی جائیداد، حویلی اور دولت غریبوں میں تقسیم کر دی اور پھر وہ خود بھی وہاں سے چلا گیا۔
यूं ही 2 साल गुजर गए। एक रोज़ वो दिल्ली में मोहल्ला पहाड़गंज की एक गली से गुजर रहा था कि उसने देखा कि एक टूटे हुए मकान के आगे लोग जमा थे। दरियाफ्त करने पर पता चला कि यहाँ पर एक गरीब औरत रहती थी। गुज़िश्ता रात वो मर गई। उसका कोई अजीज़ ना था। बोलचाल से मालूम होता था कि वो किसी अमीर घराने की है। जनाजा तैयार था, अमीर अली भी शरीक हो गया। जब लोग मैयत को ले जाने लगे तो उसने देखा कि एक पुराने रेशमी रुमाल में कुछ बंधा रखा है। रुमाल देखकर अमीर अली सन्नाटे में आ गया। उसने रुमाल उठाकर खोला तो सबसे ऊपर एक चांदी की अंगूठी थी जिस पर नक्श कंधा था। वो उसकी माँ की अंगूठी थी जो उसने मरते वक्त ज़किया खानम को दी थी, जिसे वो हर वक्त पहने रहती थी। अमीर अली चीख मार कर मैयत से लिपट गया कि ये मैयत मेरी बहन ज़किया की है। ना जाने वो क्यों जहांगीर खान की हवेली छोड़कर दिल्ली आ गई थी और एक गुमनाम जिंदगी गुजारती थी, ये कोई नहीं जान सका। जहांगीर खान को उसी खेत में दफन किया गया था जहां से घासी राम का ढांचा बरामद हुआ था और जहां उसने ढांचे की बेहुरमती की थी। वो खेत आज तक उसी तरह बंजर पड़ा है, कोई डर के मारे भी उतर नहीं जाता।